बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कर लें। हमारे चैनल्स को रिपोर्ट किया जा रहा है ताकि हमारी आवाज़ ज़्यादा लोगों तक ना पहुंच सके। यह असर ज़ाहिर इस तरह से होगा कि आप इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स करें। इसके साथ ही साथ हम अपने 2 मिलियन सब्सक्राइबर्स के माइलस्टोन के बहुत करीब हैं, तो आपसे ये दरख्वास्त होगी कि अगर आप मुनासिब समझें, जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करके भी शुक्रिया का मौका दे सकते हैं। खबरें बड़ी अहम हैं और बड़ी इंटरेस्टिंग हैपनिंग्स हैं, कुछ अंदर की खबरें हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में काजी साहब की मदद किसने की है और ये हम ख्याल बेंचेस बनाने का जो इख्तियार है वो तो काजी साहब के हाथ में नहीं है, तो काजी साहब को रेस्क्यू किसने किया है। और जब से ये हम ख्याल बेंचेस अब एक्टिव हो चुके हैं तो हमने देखा कि फैसले भी अब उसी तर्ज पर जल्दी जल्दी आ रहे हैं, निज़ाम को बेनिफिट दिया जा रहा है। लेकिन इस सब में काजी साहब के खिलाफ एक और जज सामने आया है। इंटरेस्टिंग हैपनिंग है, ये भी मैं आपके सामने डिटेल्स रखूंगा, अंदर की कुछ खबरें। इसके साथ ही साथ पीटीआई को तोड़ने वालों को तो मुंह की खानी पड़ी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान के लिए अच्छी खबर है, मस्बत खबर है। लेकिन इसके साथ ही साथ इमरान खान साहब पर जो संगीन तरीन मुकदमा जो रिसेंटली हमारे सामने डिटेल्स आई हैं, पंजाब की कैबिनेट ने, मरियम नवाज ने जिसकी मंजूरी दी और जो दफात लगाई गई हैं जिनमें ईजिली सजाए मौत और उम्र कैद की सजाएं इमरान खान साहब को सुनाई जा सकती हैं, उस केस का मुद्दई निशान इबरत बना है और अच्छा खासा गंदा हुआ है। लेकिन किस तरह से वो निशान इबरत बना है, इस हवाले से भी मेरे पास कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखनी है। सबसे पहले तो नाज़रीन इकराम, आपको पता है कि जुमेरात का दिन बड़ा इंपॉर्टेंट था, क्योंकि एक तरफ तो सुप्रीम कोर्ट में जो लाहौर हाई कोर्ट के इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स का मामला था और जो एक डिसीजन था उसके खिलाफ इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त जो है उसे फिक्स किया गया। और उसी वक्त ये कह दिया गया था कि जी इलेक्शन कमिश्नर जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट जाएंगे ही तब जब उन्हें वहां से अपने हक में फैसले की उम्मीद हुई। और एक ही दिन में हमने देखा, अब काजी साहब ने किया तो ये कि जी हम लाहौर हाई कोर्ट का ट्रिब्यूनल्स वाला फैसला भी मुअत्तल करते हैं, इलेक्शन कमीशन का ट्रिब्यूनल्स वाला फैसला भी मुअत्तल करते हैं। और अब इलेक्शन कमीशन जो है वो दोबारा लाहौर हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस जो अब नई आई हैं उनके साथ बैठ के मामलात को तय कर ले, क्योंकि अब शहजाद मलिक है नहीं। अब तो यही कहना है कि बैठ के मामलात तय कर लें, जिन्हें काजी साहब ने हाई कोर्ट की जज चीफ जस्टिस लगा दिया है। अब काजी साहब ने कहा आप उनके साथ जाके मामलात तय करें। लेकिन इस सब के अंदर ये दिन इंपॉर्टेंट इसलिए भी था कि पीटीआई के अंदर कुछ धड़ेबंदियां सामने आ रही थी। ऑल्दो ये सब कुछ इमरान खान की रिहाई के लिए था। एक ग्रुप कहता था कि हमने इस तरह से खान साहब की रिहाई के लिए अपने एफर्ट्स और अपना रोल जो है वो प्ले करना है, और दूसरा ग्रुप कहता था नहीं, आपको मजीद रिगरस तरीके से इमरान खान साहब की रिहाई के लिए हमें काम करने की जरूरत है। अब इमरान खान साहब से मिलने पीटीआई के मुख्तलिफ जो एक डिफरेंस ऑफ ओपिनियन वाले दोनों ग्रुप्स हैं वो गए। एक तरफ हमने देखा कि पीटीआई की लीडरशिप जिसमें रऊफ हसन, उमर अयूब, शिबली फराज, बैरिस्टर गौहर, ये सब हैं। वहीं दूसरी जानिब शानदाना गुलजार, शहरियार आफरीदी, स्ट्रॉन्ग नैरेटिव रखने वाले जो लोग हैं ये हैं। और सब आज अडियाला जेल गए, लेकिन निज़ाम ये अफोर्ड कर नहीं सकता था कि पीटीआई के अंदर इख्तलाफात ख़त्म हो और पीटीआई वाले एक मिशन पे आगे बढ़े। तो इमरान खान से मुलाकात की इजाज़त तो नहीं मिली और उमर अयूब जो हैं उनकी जेल एहलकारों के साथ तलक कलामी भी हुई। लेकिन मुझे बड़े अच्छे आज विजुअल्स देखने को मिले। उमर अयूब वॉज ड्राइविंग द कार, ही वॉज ऑन द ड्राइविंग सीट। पिछली सीट पे रऊफ हसन और साथ शहरियार आफरीदी भी बैठे थे। शानदाना गुलजार भी मौजूद थी, उन्होंने भी बाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और मकसद पूरा हो गया। मकसद किस तरह से पूरा हुआ? पीटीआई में तफरीक डालने वालों का ख्वाब चकनाचूर हो गया। इमरान खान से मुलाकात नहीं करने दी कि इमरान खान साहब कहीं ये ना कह दें इख्तलाफात खत्म करो। उन्होंने तो बाहर ही फिर खत्म कर लिए इख्तलाफात, इकट्ठे होकर प्रेस कॉन्फ्रेंस की। और आप ये देखें कि शहरियार आफरीदी ने भी ये बात की कि हम सब मुत्तहिद हैं, हम एक टीम हैं और इमरान खान के लिए हम हर हद तक जाएंगे, ये चाहे जो भी कर लें, पार्टी नहीं टूटेगी। व्हाट अ पॉजिटिव डेवलपमेंट। ये वो स्पिरिट है जिसका पीटीआई के कारकुन इंतजार कर रहे थे। ये वो स्पिरिट है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान का सपोर्टर देखना चाह रहा था। और इसमें जाहिर बात है कुडोज टू द एंटायर टीम और शहरियार आफरीदी, शानदाना गुलजार और बाकी भी अपने हिसाब से इमरान खान साहब की रिहाई के लिए। उमर अयूब साहब, मुझे उनकी नीयत पे शक नहीं किया जा सकता, एफर्ट्स पे सवाल जरूर उठाया जा सकता है। और मैं आपको ये बता दूं, खान साहब के खिलाफ अब जो मुकदमात कायम किए जा रहे हैं ये डू और डाई सिचुएशन है फॉर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। अब ये सुन रहा था, अमाद हसन साफी हैं, वो कह रहे थे कि इमरान खान के खिलाफ एक इंतहाई खौफनाक किस्म का शिकंजा जो है वो तैयार किया जा रहा है और ये वो काम कर रहे हैं जिनका असल ये काम है, यानी वो शिकंजा कोई और तैयार कर रहा है। और मैंने आपको बताया कि कुछ साफी अब लॉन्च कर दिए गए हैं कि 24 मई को, सवा महीने बाद, आपको क्यों वो पंजाब की कैबिनेट की मंजूरी का नोटिफिकेशन लीक करना पड़ा और किसने किया।
یہ منظوری تو پہلے دی جا چکی تھی اور سنگین ترین مقدمات، اور اب جو ٹاؤٹ صحافی ہیں انہیں لانچ کر کے کیا کہلوایا جا رہا ہے کہ جی جوڈیشری بھی اب نہیں بچا سکے گی، جوڈیشری میں موجود آئین پسند ججز بھی نہیں بچا سکیں گے، اور اسٹیبلشمنٹ، جوڈیشری، حکومت سب ایک پیج پر ہیں کہ خان صاحب کو کم از کم عمر قید اور زیادہ سے زیادہ سزائے موت کی سزا سنا دی جائے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ احمد حسن صاحب نے بھی یہی تجزیہ دیا ایک ڈیجیٹل پلیٹ فارم پر، اور وہ کہہ رہے تھے کہ عمران خان کے خلاف ایک خوفناک شکنجہ تیار کیا جا رہا ہے اور یہ کام وہ کر رہے ہیں جن کا اصل یہ کام ہے۔ بات حمود الرحمان کمیشن رپورٹ اور شیخ مجیب والی بات سے آگے نکل چکی ہے۔ عمران خان کی ملاقاتی ان سے ملاقاتوں کی تمام تفصیلات کی رپورٹ بھی پہنچ جاتے ہیں، یہ ایک بہت بڑا کنسرن ہے خیر خان صاحب کے لیے۔ لیکن یہ چیز میں آپ کو بتا دوں کہ جو ہم آپ کو ہیڈز اپ دے رہے ہیں نا پی ٹی آئی کے لیے، دس از ڈو اور ڈائی سچویشن۔ اس سب کے اندر بھی اگر عمران خان صاحب کے لیے آواز اٹھانے میں ناکام رہے پاکستان تحریک انصاف والے، پھر کچھ بچے گا نہیں، نہ پارٹی بچے گی اور پھر چیزیں آؤٹ آف کنٹرول ہو جائیں گی۔ اچھا وہیں دوسری جانب جو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے اور نیاز اللہ نیازی صاحب جو ہیں انہوں نے قاضی صاحب پر اعتراض کیا الیکشن ٹریبیونلز والے معاملے کے اندر، اس میں ایک چیز سامنے آئی کہ ججز بار بار یہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں اس بینچ میں 3 رکنی کمیٹی نے بٹھایا، پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت اب قاضی صاحب جو ہیں وہ بینچ نہیں بنا سکتے۔ تو سوال تو یہ بڑا ویلڈ ہے کہ ہم خیال بینچ کس نے بنایا؟ قاضی صاحب نے اکیلے تو نہیں بنایا۔ جسٹس منصور علی شاہ آلدو مخصوص نشستوں کے کیس میں سٹینڈ لے چکے ہیں، لیکن ٹاپ 3 ججز ہوتے ہیں اس کمیٹی میں، جسٹس قاضی فائزی صاحب، جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب۔ اب اس سب کے اندر جسٹس منیب جو ہیں وی نو، لیکن جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے دیٹ ہی ریسکیوڈ قاضی فائزی صاحب اینڈ الٹیمیٹلی قاضی فائزی صاحب ریسکیوڈ دس گورنمنٹ، کیونکہ لاہور ہائی کورٹ کے ٹریبیونلز، پنجاب کے ٹریبیونلز ہی تو تخت اسلام آباد بھی گرا دیں گے اور تخت لاہور مریم نواز اور شہباز شریف کو گھر جانا پڑ سکتا ہے اگر ٹریبیونلز آزاد طریقے سے کام کریں۔ مارک مائی ورڈز، انہیں گھر جانا پڑ سکتا ہے۔ اور اس سب کے اندر کی کہانی یہ بتائی جا رہی ہے دیٹ جسٹس منصور علی شاہ صاحب ریسکیوڈ قاضی فائزی صاحب۔ لیکن میں نے اچھا جب قاضی فائزی صاحب جسٹسز کو لا رہے تھے، جیسے آپ یہ دیکھ لیں اب یہ بھی دعویٰ سامنے آیا ہے کہ شہزاد ملک صاحب لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس سے وہ ایلیویٹ ہونا ہی نہیں چاہتے تھے، وہ چاہتے ہی نہیں تھے انہیں پروموٹ کیا جائے، اور یہ بات پہنچائی گئی کمیٹی کے آگے، لیکن کہا گیا نہیں انہیں سپریم کورٹ لانا ہے کیونکہ پیچھے لاہور ہائی کورٹ کو کلیئر کرنا تھا نا۔ سوال یہ ہے، میں نے اس دن بھی اٹھایا تھا یہ سوال، میں نے کہا تھا قاضی صاحب مریم کو بچاتے بچاتے، سندھ سرکار کو بچاتے بچاتے سپریم کورٹ میں نہ اپنی میجورٹی لوز کر دیں، کیونکہ سپریم کورٹ میں تو اب 17 ججز پورے ہو چکے ہیں۔ اب آج قاضی صاحب کو پہلا سرپرائز ملا۔ قاضی صاحب نے آج الیکشن ٹریبیونل والا جب کیس وہ سن رہے تھے اور جیسے ہی انہوں نے خود کو اقلیت میں دیکھا تو قاضی صاحب سماعت ملتوی کر کے گئے، اٹھے، اور اس سب کے اندر سندھ ہائی کورٹ سے آنے والے جسٹس عقیل عباسی نے سرپرائز کیا۔ دس از انپریسیڈنٹڈ، دس از نیو، اور یہ بات یاد رکھیے گا نمبر گیم چینج ہوگی اب۔ سندھ ہائی کورٹ سے آنے والے جسٹس عقیل عباسی نے سرپرائز کیا ہے اور قاضی صاحب کو، اور انہوں نے سخت سرزنش بھی کی الیکشن کمیشن کی۔ قاضی صاحب متنازع مینڈیٹ کو بچانے کے لیے ہر ممکن کوشش کر رہے تھے اور اس طرح کے سارے مقدمات اپنے سامنے لگا کے وہ حکومت کی مدد بھی کر رہے ہیں، یہ تو ایک اسٹیبلشڈ فیکٹ ہے، اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ لیکن یہ ایک ایکسکلوزیو خبر ہے کہ جسٹس عقیل عباسی صاحب نے بھی اپنا مائنڈ دکھا دیا، اور ابھی تو شہزاد ملک صاحب اگر سپریم کورٹ کے کسی کیس میں بیٹھ گئے تو سوچئے گا، شہزاد ملک صاحب آنے سے پہلے ہی کام کر کے چلے گئے ہوئے ہیں۔ سرگودا کے اے ٹی سی کے جج نے خط لکھا مداخلت پہ، اور وہ جاتے جاتے اپنا آخری فیصلہ یہ دے کے گئے کہ یہ خط سپریم کورٹ کو بھیج دو، جوڈیشل آرڈر ہے۔ اب قاضی صاحب یہ کہنے جوگے نہیں رہے کہ میرے دور میں مداخلت نہیں ہوئی، سب سے زیادہ مداخلت ہوئی اب رہی ہے ان کے دور میں۔ تو قاضی صاحب جو ہیں ان کے ساتھ جسٹس شہزاد ملک صاحب تو جو کرنا تھا وہ سب کو پتا ہے انہوں نے آ کے کیا کرنا ہے، عقیل ملک صاحب نے سرپرائز کیا۔ دس از نیو، یہ آپ ذہن نشین رکھیے گا۔ اچھا وہیں دوسری جانب اب ذرا آ جاتے ہیں ایک صحافی کے اوپر۔ ایک صحافی کا کام کیا ہوتا ہے؟ کیا صحافی مدعی بنتا ہے؟ جی ٹی وی کا ایک رپورٹر ہے پنڈی کا، وہ کہتا ہے کہ جی میں عمران خان سے ملا، باقی صحافیوں کے ساتھ عمران خان نے یہ باتیں کی، اس نے کمشنر پنڈی ڈویژن کو اپلیکیشن دی، اس نے ہوم ڈپارٹمنٹ کو بھیج دی، ہوم ڈپارٹمنٹ کے سیکٹری جو ہیں انہوں نے پنجاب کابینہ کو بریفنگ دی، انہوں نے منظوری دے دی۔ آپ اعلی کار ہی بنے ہیں، یہ پراکسی ہی ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے، بچہ جانتا ہے اس بات کو۔ لیکن جو انٹرسٹنگ چیز ہوئی ہے، یہ آدمی نشان عبرت کس طرح سے بنا ہے۔ جی ٹی وی جو ہے اس نے ایک ٹویٹ کیا ہے جس سے یہ ان کا تعلق ہے اس صحافی کا، کہ جی ٹی وی نیوز کیٹیگوریکلی ڈساووز اینڈ دا ان آتھورائزڈ اینڈ ارریسپانسبل ایکشن آف رئیس احمد خان۔ انہوں نے کہا کہ ہم مکمل طور پہ جو ان آتھورائزڈ
हमने ऑथराइज नहीं किया रईस अहमद को, और उसका इररिस्पॉन्सिबल, इंतहाई गैर जिम्मेदाराना जो एक्शन है रईस अहमद खान का, जिसने हमारे चैनल के साथ एसोसिएशन को मिसयूज किया सियासी इल्जामात लगाने पर। वी कंडेम दिस एग्रीजियस अटेम्प्ट टू एक्सप्लॉइट आवर क्रेडिबिलिटी। हम अपनी साख मुतासिर करने के इस अजीबो गरीब इकदाम की मजम्मत करते हैं एंड हैव सस्पेंडेड रईस पेंडिंग अ कॉम्प्रिहेंसिव इन्वेस्टिगेशन। एक तफसीली तहकीकात के बाद हमने इस बंदे को फारिग कर दिया है, मुअत्तल कर दिया। जीटीवी न्यूज रिमेन स्टेडफास्ट इन इट्स कमिटमेंट टू एथिकल जर्नलिज्म। जीटीवी एथिकल जर्नलिज्म पे कमिटेड है, अपहोल्डिंग द हाईएस्ट स्टैंडर्ड्स ऑफ इंटेग्रिटी, रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड नेशनल इंटेग्रिटी। यानी हम अपनी जिम्मेदारी को भी समझते हैं, कौमी जो हमारी जिम्मेदारी है, कौमी जो इंटेग्रिटी है उसे भी समझते हैं। वी ऑल्सो रीअफर्म आवर प्रोफाउंड रिस्पेक्ट फॉर आवर इंस्टीट्यूशंस एंड आवर आर्म्ड फोर्सेस। उन्होंने साथ ये भी कह दिया हम अपने इदारों का भी एहतराम करते हैं जो हमारे मुल्क की दिफा के लिए दिन रात काम कर रहे हैं, लेकिन हम किसी भी तरह से, इन्होंने ये वाज़ेह कर दिया कि पॉलिटिकल टूल के तौर पर अपने चैनल को यूज नहीं होने देंगे। तो ये इमरान खान के खिलाफ मुद्दई जो बना है, जिसने इमरान खान साहब को अपेरेंटली सजाए मौत और उम्र कैद पहुंचानी थी, वो तो निशान इबरत बन गया है। बाकी आपको पता है कि जो पॉलिटिकल लोग हैं वो भी अब निशान इबरत खुद ही बनते जा रहे हैं, एक्सपोज होते जा रहे हैं। तो ये कुछ डिटेल्स थी जो आपके सामने रखना जरूरी थी। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।